वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ सालिहीन ऑफिशियल। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नेमतों का इन आयात में ज़िक्र किया है कि अगर ये इंसान चाहे कि मुझ पर अल्लाह की नेमतों की कभी कमी ना हो, जो अल्लाह ने मुझे नेमतें दी हुई हैं और ये हमेशा बरकरार रहें मौत तक। अब आप बहुत से लोग आपके सामने हैं जिनको अल्लाह ताला कोई नेमत, इज्जत, शोहरत, मकाम अता फरमाते हैं, फिर अल्लाह तबारक व तआला उनसे छीन भी लेते हैं, फिर उनकी हालत क्या हो जाती है। अब इंसान के पास उरूज के बाद ज़वाल आ जाए और इंसान पस्त हो जाए तो वो इंसान के लिए दुनिया के अंदर मौत है और बहुत बड़ी जिल्लत है। इसमें ऐसी आयत करीमा अल्लाह ने बयान की है कि अगर इंसान इसको सही तरीके से पढ़ ले, अल्लाह उस पर नेमतों की कसरत करते हैं और छीनते नहीं हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने आयत करीमा के अंदर पहले शुरू में कहा कि उन लोगों से जो अल्लाह के गैर को हाजत रवा, मुश्किल कुशा समझते हैं, बुतों से यकीन रखते हैं, कब्रों से यकीन रखते हैं, दरख्तों से, शजर हजर या किसी भी सूरज चांद तारे से, ये सितारों पे यकीन रखते हैं। लोग कहते हैं हमारा स्टार क्या है, हमारा हफ्ता कैसे गुजरेगा, गैब की खबरें जाकर इन लोगों से अपना अकीदा मुसम्मम रखते हैं कि ये चीज़ें हमारी हाजत रवाई कर। तो ऐसे लोगों के मुतालिक एक छोटा सा जुमला अल्लाह ने बोला। आयत बिल्कुल छोटी सी है, आप देखिए मुख्तसर सी है, लेकिन अल्लाह ने समुंदर को कूजे के अंदर गोया के बंद कर अल्लाह ने एक जुमला कहा, ए इंसानों, जो तुम मेरी जात को छोड़ के दुनिया पूरी को हाजत रवा समझते हो, मुश्किल कुशा किसी को समझते हो, किसी एक को भी, अब पाकिस्तान में कोई किसी को समझता है, इंडिया में कोई किसी को, नेपाल में, मालदीव में, अफ्रीका में, यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में, आप देखिए पूरी दुनिया के अंदर हर एक का अपना हाजत रवा बना हुआ है, लेकिन है सबका एक ही अल्लाह, लेकिन मखलूक ने यकीन इधर उधर बिखेर लिया है। अल्लाह ने फरमाया एक जुमले में फरमाया, अफमन यखलुक, बताओ तो सही, जो तख्लीक करे, कमन, क्या बराबर हो सकते हैं वो, ला यखलुक, जो कोई पैदा ना करे, जो पैदा करने वाला है और जो नहीं पैदा करने वाला, ये दोनों बराबर हो सकते हैं। कमन, अल्लाह ने कमन का लफ्ज बोला बीच में ना, अफमन यखलुक कमन ला यखलुक, ये दोनों बराबर हो सकते हैं। अब एक आम आदमी से आप पूछें जो स्कूल नहीं गया, कॉलेज नहीं गया, यूनिवर्सिटी नहीं गया, जो कहीं पढ़ने के लिए कभी नहीं गया, आप उससे कहें कि मुझे ये बताओ कि जिसने पैदा किया हमें, वो और जो पैदा नहीं कर सकते, बुत हो, कब्र हो, शजर हो, हजर हो, ये दोनों बराबर हो सकते हैं, तो वो क्या कहेगा, नहीं हो सकते। अल्लाह ने कहा इतना दिमाग भी तुम्हारे पास नहीं है कि तुम बुतों के आगे सजदे करते हो, अपने हाथ के बनाए हुए मूर्तियों को हाजत रवा कहते हो। सोचो, जिसको अपने हाथ से तुम दफन करके मिट्टी डालते हो, वो तुम्हारा हाजत रवा नहीं हो सकता। अफमन यखलुक कमन ला यखलुक, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। एक जुमला आगे कह दिया, अफला तज़क्करून, कोई शऊर तो हासिल करो, कोई गौर तो करो, कोई दिमाग तो अपना लड़ाओ, तुम्हें आइंस्टाइन बनने की जरूरत नहीं। एक आम सा इंसान भी समझता है पैदा करने वाला और जो ना हिल सके, ना उठ सके, ना बैठ सके, ना सांस ले सके, जो खुद मोहताज है बनने का, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। फिर इसके बाद अल्लाह ने असल बात कही जो आज आपको वजीफा समझ लें और समझने के लिए जुमला समझ लें। अल्लाह ने फरमाया व इन ताउद्दू, तुम देखो मेरे बंदो, अगर तुम व इन ताउद्दू, अदद गिनने को कहते हैं, अगर तुम गिनना शुरू करो, अब तुम जो है काउंटर तुम्हारे फेल हो जाएंगे, तुम्हारे कंप्यूटर फेल हो जाएंगे, लेकिन तुम गिन नहीं सकते क्या चीजें, नेमत अल्लाह, अल्लाह की नेमतों को। अब कितनी नेमतें हैं अल्लाह की, एक आम बंदा भी ये सोचे तो वो कहे जी मेरे पास क्या नेमत है अल्लाह की। तो आम सा आदमी, उससे पूछा जाए बताओ गुर्दे तुम्हारे कितने के हैं, गुर्दे तुम्हारे अगर आज बेच दिए जाएं, तुम्हारा पित्त जो है जिगर बेच दिया जाए, आज तुम्हारी आंखें बेच दी जाएं, तो कितने अरबों रुपए की प्रॉपर्टी चलता फिरता ये इंसान गरीब सा भी रखता है और कहता है जी मुझे अल्लाह ने दिया क्या। अल्लाह कहता है गिनना शुरू करो, ये सांस लेना, ये पानी का अंदर जाना, फिर पसीना निकलना भी, फिर पेशाब का जारी होना भी, फिर ये जिस्म के अंदर फुजला बड़ी आंच का सही रहना भी, फिर हार्ट का भी, फिर जिगर का भी, फिर मसाने का भी, फिर गुर्दों का भी,
آپ اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کریں، اپنی باڈی سے اللہ کی نعمتیں پورے دن میں شمار نہیں کر سکتے، پھر اللہ نے جو باہر نعمتیں دی ہیں وہ شمار نہیں کر سکتے۔ اللہ نے کہا وَإِن تَعُدُّوا، اگر تم گننا بھی چاہو نعمت اللہ کی نعمتوں کو، لا تحصوها، تم شمار نہیں کر سکتے، تم ان کا احاطہ نہیں کر سکتے، تم ان کو اپنے کسی جو اکاؤنٹ میں نہیں لا سکتے۔ اللہ کی اتنی نعمتیں تمہیں اللہ نے دی ہوئی ہیں، اللہ تم سے کیا چاہتا ہے پھر؟ اب ہر بندہ جو دیتا ہے کچھ تو وہ کچھ چاہتا بھی ہے نا۔ اللہ نے ایک جملہ آخری کہہ کے بات ہمیں سمجھا دی، ان اللہ لغفور الرحیم، بے شک اللہ تم سے بہت پیار کرنے والا ہے، تمہیں بخشنے والا ہے، تم پر رحم کرنے والا ہے۔ اللہ یہ چاہتا ہے، اللہ یہ نہیں چاہتا دیکھیں کہ تم سارے جنید بغدادی بن جاؤ، بن ہی نہیں سکتے، تم سارے شیخ عبد القادر جیلانی بن جاؤ، بن ہی نہیں سکتے، تم سارے جو ہے متقی پرہیزگار ولی بن جاؤ، بن ہی نہیں سکتے۔ اللہ پھر کیا چاہتا ہے؟ اللہ کہتا ہے میں بہت بخشنے والا، رحم کرنے والا ہوں۔ گویا کہ امام المفسرین اور امام راضی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ نے ہمیں یہ سگنل دیا کہ تم مجھ سے معافی مانگنے والے بن جاؤ، توبہ کرنے والے بن جاؤ، یعنی گناہ تم سے ہوں گے لیکن تم اللہ کے سامنے رو جاؤ، گڑ گڑا جاؤ، استغفار پڑھو، پھر اللہ تمہیں معاف کرنے والا ملے گا۔ اب نعمتوں میں انسان اگر اللہ کی نعمتوں پہ شکر کرے گا نعمتیں بڑھیں گی، اگر کفر کرے گا تو نعمتیں گھٹ جائیں گی۔ اگر آپ کو عزت، شہرت، مقام، منصب، نعمتیں ملی ہوئی ہیں، صحت ملی ہوئی ہے، آپ کسی مریض کو دیکھتے ہیں، کسی قیدی کو دیکھتے ہیں، کسی اسپتال میں لیٹے ہوئے اپاہج کو دیکھتے ہیں، آپ کسی بھی معذور انسان کو دیکھتے ہیں، یا کوئی نعمت چھنی ہوئی کسی کے پاس ہو اس کو دیکھتے ہیں، تو آپ ایک بار صرف اس آیت کریمہ کو پڑھ لیں، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ۔ یہ آیت نمبر 18، اس آیت کو ایک بار پڑھ کے خالی آپ اللہ سے ایک سیکنڈ کے لیے دل میں دعا کر لیں، یا اللہ مجھے نعمتوں سے محروم نہ کرنا، اللہ اس بیماری سے آپ کو بچا لے گا۔ کسی کو آپ دیکھیں ذلت میں، آپ یہ پڑھ لیں اللہ اس ذلت سے آپ کو بچا لے گا۔ پھر اگر کوئی آدمی ذلت پستی میں ہے اور وہ اس آیت کو روزانہ 70 بار پڑھتا رہے، اللہ اسے تھوڑے عرصے میں ذلت پستی سے اور نعمتیں چھنی ہوئی ہیں جس سے، اس سے اللہ اسے نکال دے گا۔ اور اگر نعمتیں ہیں اور انسان اس کو روزانہ اگر پڑھے گا، کم سے کم 11 بار پڑھ کے دعا کرے گا، اللہ موت تک ان نعمتوں سے محروم نہیں کرے گا بلکہ نعمتیں بڑھاتا چلا جائے گا۔ اس لیے کہ اللہ کا قرآن میں فیصلہ ہے، شکر کرنے پہ نعمت بڑھتی ہے اور کفر کرنے پہ نعمت چھن جاتی ہے، اور جو اس آیت کو پڑھے گا تو وہ نعمتوں کا شکر ہی ادا کرے گا، اقرار کرے گا، مانے گا، اللہ اسے موت تک نعمتوں سے محروم نہیں کریں گے۔ وظائف کے لیے وظائف الصالحین آفیشیل کو سبسکرائب کریں۔ وظائف الصالحین آفیشیل